तो हाँ भाई, कैसे उम्मीद करते खैरियत से होंगे, बिल्कुल फ्रेश होंगे कि आज की वीडियो का बिल्कुल सबको इंतजार था। और ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ नए सेलर के लिए, पुराने सेलर के लिए बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि नए सेलर का इस वजह से कि दराज नए सेलर को कुछ चीजें देता है, सीक्रेट है सबके लिए, क्योंकि आज तक किसी ने बताई नहीं है। तो इसी के साथ चलते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। तो सिंपली जैसे मैं दराज को लॉगिन किया, अच्छा तो यहाँ पर मैंने अपना नाम लिख दिया। तो आपको तरीका बता देता हूँ, पिछली वीडियो में मैंने आपको तरीका नहीं बताया किस तरीके से हम अपना नाम वगैरह जो शॉप का लिख सकते हैं। मैंने सिंपली इसे जैसे सिलेक्ट किया, हाँ ये आप ये जो देख रहे हैं सिंपली यहाँ पे ब्लैक होल जो लिखा हुआ है कि मैं अपने दराज उसका नाम लिखा था शॉप का। आपने सिंपली यहाँ से ऐसे जैसी सेलेक्ट करेंगे, रीसेलेक्ट करेंगे, तो यहाँ पर ये अपलोड का आया हुआ है। यहाँ पर आप अपना जो लोगो है वो अपलोड कर सकते हैं। तो अभी फिलहाल मैं अपना कोई लोगो अपलोड नहीं करना चाह रहा, तो सिंपली मैं यहाँ से इसे हटा दूंगा। और इसी के साथ यहाँ पर उर्दू और इंग्लिश लिखा हुआ है, यहाँ पर अपना नाम लिख देंगे सिंपली। अब यहाँ पर मैंने अपना नाम लिख दिया है। नाम लिखने के बाद थोड़ी सी मैं चेंजेस करके आपको बताया हूँ। यहाँ पर मेरे सेव का बटन नहीं आ रहा था, तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इधर सिर्फ नाम के बाद यहाँ सेव का बटन आ रहा है येलो कलर का, ये ऑरेंज कलर का बटन है। इससे मैं जैसे सेलेक्ट करूंगा तो ये सक्सेसफुली सब किया रहा है, सही सबमिट। तो इस तरीके से आप अपना जो है लोगो वो चेंज कर सकते हैं, क्योंकि पिछली वीडियो मैंने नहीं बताया आपको कि आपका लोगो जो है वो किस तरीके से चेंज होगा। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है न्यू सेलर पैकेज। ऊपर सबसे बड़ा बैनर लगा हुआ है, न्यू सेलर पैकेज अनलॉक 0% कमीशन फॉर 19 डेज बाय कंप्लीटिंग योर सेट ऑफ टास्क। यानी कि इसका मतलब ये कि आपको जो इसके जो टास्क हैं वो कंप्लीट करनी पड़ेगी और आपको अनलॉक होंगे 0% कमीशन 90 दिन का। यानी कि आपको इसके जो है टास्क कंप्लीट करनी पड़ेंगी। ये आपको कुछ चीज़ें देगा, यानी कि पैकेज देगा, बोनस वगैरह जो देता है। तो वो बोनस ये होगा कि 0% कमीशन होगा और फ्री शिपिंग होगी 90 दिन के लिए। और वो भी किन किन के लिए, जो फैशन के ऊपर, ब्यूटी के ऊपर और मोबाइल एसेसरीज के ऊपर काम करेगा। इसके अलावा फिर ये नहीं देगा। लेकिन यहाँ लिखा हुआ है, लेकिन अगर अपनी प्रोडक्ट वगैरह भी लगाते कोई इसका इतना बड़ा इशू नहीं है। मैंने इसका नाम क्या है, ज्योमेट्री के प्रोडक्ट जो है वो भी मैंने लगाई थी, यानी कि स्कूल की जो चीज़ें होती हैं, एसेसरीज होती हैं, वो भी मैंने इस पर लगाई थी। मेरा अच्छा खासा उसमें कमीशन प्रॉफिट वगैरह सब कुछ बना। अ, इसमें आपको इतनी घबराने की टेंशन नहीं कि आपको जब तक वो लकीर के फ़कीर आप ब्यूटी के ऊपर काम करेंगे, मोबाइल एसेसरीज के ऊपर काम करके, फैशन के ऊपर काम करके तब देगा, नहीं ऐसा नहीं है। ये सिर्फ लिखा हुआ है क्योंकि अपने प्रमोशन करवाना चाहते हैं मोबाइल एसेसरीज, क्योंकि इनके दराज के ऊपर जो ये तीनों प्रोडक्ट जो है वो ज़्यादा बिकती हैं। सिंपली आप हमेशा लकीर के फ़कीर नहीं बनिएगा। जो आपकी प्रोडक्ट है आप वही बेचिएगा। अगर हर कोई मोबाइल एसेसरीज बेचना शुरू कर देगा तो फिर सारे फिर बेचने वाले बैठ जाएंगे, ख़रीदार कोई भी नहीं आएगा। तो सिंपली अब यहाँ से अपने अकल का थोड़ा सा इस्तेमाल करना है। अब ये हो गया। अब यहाँ से जैसे ही आगे मैं आपको नीचे दिखाता हूँ, अब मैं यहाँ से जैसे नीचे जाऊँगा ऐसा ऐसा करके, अब यहाँ आप देख रहे हैं कंप्लीट द फॉलोइंग 4 टास्क टू अनलॉक द बेलो रिवार्ड। अब ये लिखा हुआ है कि आपको उनके जो रिवार्ड है वो कंप्लीट करने हैं। अच्छा ये 2 है, इस पे मोर टास्क पे करेंगे 2 और नीचे आ जाएंगे। अच्छा सबसे पहला जो टास्क अभी दिखाता हूँ, सबसे बड़ा टास्क है। अभी यहाँ पर जब मैंने इसको मोर का सिलेक्ट किया, यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पे चारों के चारों आपके ये टास्क दिखा रहे हैं। यहाँ पर ऐड 10 और मोर अवेलेबल टू परचेज प्रोडक्ट, ज्वाइन फ्री शिपिंग, मैक्स प्रोग्राम, ज्वाइन अर्ली बर्ड प्राइस प्रमोशन। अर्ली बर्ड प्राइस प्रमोशन के बारे में आपको एडवांस क्लास के अंदर बताऊंगा, लेकिन अभी मैं आपको तरीका सिखा दूंगा किस तरीके से आप इसके अंदर लगा सकते हैं। और इसी के साथ ज्वाइन एटलीस्ट 1 कैंपेन, यानी कि जो अभी इस वक्त जो दराज पे कैंपेन अवेलेबल है आपको वो कैंपेन लगानी सिंपली। अब यहाँ पर सबसे पहली कैंपेन को हम स्टार्ट करते हैं। आपको आज मैंने कैंपेन लगाना सिखानी है कि किस तरीके से कैंपेन लगानी है। तो आज जो नए सेलर हैं, अच्छा एक बात याद रखिए, जो नए सेलर ये सब चीज़ें उनके लिए, पुराने सेलर इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं। मेरी तरफ से इजाज़त है आपको। हाँ सब्सक्राइब करके चले जाइएगा। नए सेलर के लिए सब चीज़ें, कि नए सेलर को ये रिवॉर्ड्स वगैरह मिलते रहते हैं। अच्छा पहले टास्क हम कंप्लीट करते हैं। अब पहले टास्क को जैसे ही मैंने सेलेक्ट किया तो ये मुझे लेके जा रहा है ऐड प्रोडक्ट पे लेके जा रहा है। अच्छा ये जो है मेरी जो ऊपर मैं आई बटन पे आपको वीडियो दे दूंगा, यहाँ से आप पूरा देख सकते हैं किस तरीके से आपको अपनी प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर अगर मैं प्रोडक्ट ऐड करने लगूँ तो बहुत लंबा टाइम लग जाएगा, तो मैंने एक वीडियो बनाई हुई है ऊपर, आप वो देखकर इस तरीके से अपनी प्रोडक्ट वगैरह लगा सकते हैं। जहाँ पर आपको मुश्किल हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पर मैं प्रोडक्ट नहीं लगाऊंगा, क्योंकि मैंने ऑलरेडी 14 प्रोडक्ट लगा चुका हूँ। और जब वो वेरीफाई होंगे ये खुद ब खुद टास्क कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद दूसरे टास्क को जैसे सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ पर आया दराज प्रोग्राम फ्री शिपिंग का, मैं इसे सिंपली ज्वाइन करो। अच्छे से यहाँ पर जो फ्री शिपिंग है ये वो लोग सेलेक्ट करें जिनकी प्रोडक्ट जो है 1500 से 1000 और 1500 से ऊपर हो, यानी कि 1000-1500 तक की जो प्रोडक्ट है वो लोग यहाँ पर फ्री शिपिंग जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। जिनकी प्रोडक्ट 500, 600 या 300-400 में आ रही है तो वो प्रोडक्ट जो है वो फ्री शिपिंग नहीं सेलेक्ट कीजिएगा। इस कंपेन को ज्वाइन मत कीजिएगा, क्योंकि इसके ज़रिए जो है वो पैसे आपकी जेब से कटेंगे। तो मैं रेकमेंड आपको करूँगा कि आप
سمپلی جن کی پروڈکٹ 1000-1200 سے اوپر کی ہے وہ اسے سلیکٹ کر سکے, کیونکہ ان کا اگر 120 اگر ان کا وہ بھی سلیکٹ کر سکے جن کا ان کے اندر 120 روپے کا پروفٹ ہو یا 200 روپے کا پروفٹ ہو, وہ بھی سلیکٹ نہیں کر سکتے. یعنی کہ اگر آپ کو چیز ایک پڑ رہی ہے 800 روپے کی اور آپ نے اس کے اوپر 1200 کی اور اس کے اوپر آپ نے وہ ریٹ لگائے ہوئے, تو تب بھی آپ سیل نہیں کر سکتے, تب بھی آپ اس پہ جوائن فری شپنگ نہیں اٹھا سکتے. اس وجہ سے آپ کو یہاں پر دھیان دینا پڑے گا, جو پروڈکٹ آپ کی ہے آپ وہی لگائیے کہ میری پروڈکٹ جو ہے اس پہ اچھا خاصا پروفٹ ہے اور میری پروڈکٹ جو ہے وہ مہنگی بھی ہے 3-4 ہزار روپے کی. تو میں یہاں پہ سمپلی آپ کو میں ایسے یہاں پہ جوائن فری شپنگ کا جو ہے کمپین کو میں سلیکٹ کروں گا. سمپلی یہاں سے میں نے جیسے سلیکٹ کیا, میری ایک کمپین ڈن ہو چکی ہے. اب میں دوسری کمپین کی طرف جاتا ہوں. یہاں سے میں دوبارہ پیچھے گیا, اب دوسری کمپین کے اندر یہاں پر آپ سمپلی دیکھ سکتے ہیں. اب میں اس میں ساری کمپین میں نے ایک ساتھ نکال دی. اب یہاں پر آ رہا ہے ارلی برڈ پرائس کا جوائن. ارلی برڈ پرائس کو میں یہاں سے جیسے ہی سلیکٹ کروں گا, اب یہاں پر کریٹ نیو پہ جاؤں گا. ارلی برڈ پرائس میں پوری ڈیٹیل سے ویڈیو بناؤں گا. ابھی سمپلی جلدی میں کر رہا ہوں. یہ سیلر SKU جو ہے اسے سلیکٹ کیجیے گا. یہاں پر میں ادھر اپنا جو ہے سمسنگ برڈس پرو 2 اس پر میں اپنا جو ہے وہ ارلی برڈ پرائس لگانا چاہتا ہوں. سب پہ میں نہیں لگاؤں گا کیونکہ کچھ جو ہے اس پہ میں لگانے سے مجھے لاس ہوگا. تو یہاں پر ابھی سمپلی یہاں پر اپنا 20% ارلی برڈ پرائس جو ہے وہ 20% ہمیں آف کرنا پڑتا ہے. یعنی کہ کسٹمر کو 20% آف ہمیں ڈسکاؤنٹ دینا پڑتا ہے 20% کا. تو ابھی میں یہاں 20% کا جیسے لگا کے 5 پروڈکٹ کا ہوتا ہے. یہاں پہ سمپلی دیکھ سکتے ہیں کہ میں 2 بھی کروں گا تو یہاں پہ مجھے ایرو دے گا. اور ابھی اسی کے ساتھ میری ایک جو ہے کمپین وہ ڈن ہو چکی ہے. اسی کے ساتھ چلتے ہیں تیسری کمپین کے اوپر. جو ہماری تیسری کمپین جوائن ایٹ لیسٹ 1 کمپین ہے. تو تیسری جو ہے ابھی اسے میں نے جیسے گو کروں گا, تو اب جیسے میں نے گو کیا یہاں پر ابھی فی الوقت 2 آ رہی ہیں. ایک ہے میگا رمضان میگا سیل ہے, دوسری والی اس پہ میں جیسے چیک ناؤ کر رہا ہوں. اچھا یہ فی الوقت اویلیبل نہیں ہے, تو سمپلی میں دوبارہ پیچھے جاؤں گا. اب یہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ اویلیبل نہیں ہے. اب یہاں سمپلی میں ڈائریکٹ پیچھے جاؤں گا اور دوبارہ سے سلیکٹ کروں گا. اب یہ جو اوپر میگا ہے, میگا سیل جو ہے رمضان کی گرینڈ رمضان اینڈ عید سیل جو ہے اسے میں جوائن کروں گا. تو سمپلی اور میں آگے نیچے دیکھ رہا ہے کوئی کمپین وغیرہ اور ہے تو نہیں. ابھی سمپلی اسے میں سلیکٹ کر لیا. اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر یہ آپ کو شو کرا رہا ہے. آپ یہاں سے نیکسٹ کر کے اس کے ذریعے گائیڈ بھی لے سکتے ہیں, لیکن میں نے اس کو کراس کر دیا, ہٹا دی یہاں سے. اب یہ جو چیزیں آپ نے اس کو سمپلی ٹک بھی کرنا ہے لازمی. اگر لازمی پڑھیے گا بھی اور ٹک بھی کیجیے گا. جو چیزیں آپ کو سمجھ نہیں آ رہی آپ اسے ان ٹک کر دیجیے گا سمپلی. اور یہاں سے میں نے رمضان جو گرینڈ عید سیل جو ہے رمضان کی, اب یہاں سے میں جوائن کروں گا. اچھا یہاں پر جو ہے یہاں پر جیسے میں جوائن کروں گا یہاں پر مجھے کہہ رہا ہے کہ ایڈ. ابھی یہاں پر سمپلی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر کہہ رہا ہے ایڈ ریگولر یا مین کمپین پیج. اب میں یہاں مین کمپین پیج کو سلیکٹ کر رہا ہوں. تو مین کمپین کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر یہ ہلکا جو ہے لکھا ہوا ہے. تو آپ نے یہی ٹائپ کر کے لکھنا ہے. اگر آپ زیادہ کچھ کریں گے تو یہ آپ کو ایرو دے دے گا, وہی لکھ کے دوبارہ دے دے گا. ابھی سمپلی دیکھنا ہے میں بھی ہلکی سی چھیڑ چھاڑ کروں گا. میں نیچے جیسے جاؤں گا یہ خود بخود ہی اسے ڈائریکٹ آٹومیٹکلی سیدھا کر دے گا. اب دیکھیے گا یہاں پہ میں نے اپنی کمپین کا نام دے دیا اسپارٹیک. اپنی جو شاپ کو بھی نام دے سکتے ہیں. اب جس طریقے سے اسپارٹیک میری شاپ کا نام ہے اور چینل کا نام بھی ہے, تو نیچے لنک پہ میرا شاپ ہے, وہاں سے اپنی چیزیں پرچیز بھی کر سکتے ہیں. اور اسی کے ساتھ ابھی یہاں پر دیکھیے گا آپ کو دکھانے کے لیے میں صرف کروں گا ادھر میں جیسے ہی آگے چھیڑ چھاڑ کروں گا 2 لکھ کر میں نے جیسے ہی ہٹایا تو یہ ڈائریکٹ ہو گیا آٹومیٹکلی. اس نے 5 کر دیا. اور میں یہاں پر کیا کروں گا 999 کروں گا. ابھی دیکھنا یہاں پر میں 1000 کروں گا. جیسے ہی 1500 میں سوری کر رہا ہوں 1500 جیسے میں کروں گا اس کا خود بخود 999 کر دیا. آپ ایسے جو بھی کریں گے یہ خود بخود کر رہا ہوگا. ابھی سمپلی یہاں سے میں نے اسے سبمٹ کر دیا. سبمٹ کرنے کے بعد دوبارہ پیچھے آ گئے ہیں. پیچھے آنے کے بعد اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ساری کمپین جتنی بھی ہے میری کمپلیٹ ہو چکی ہیں. اب میں اسے 2 بار ریفریش کرتا ہوں. تو ابھی میں نے 2 بار اسے جیسے ریفریش کیا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر میری جوائن کمپین جو پیچھے بھی کی وہ کمپلیٹ ہو چکی ہے. اس طریقے سے آپ نے ساری, اور یہاں پہ ڈن لکھا ہوا بھی آ رہا ہے. اس طریقے سے آپ نے چاروں کے چاروں کمپین کو جیسے ہی آپ کمپلیٹ کریں گے اس کے ذریعے آپ کو 0% کمیشن 90 دن کا, اور اسی کے ساتھ 90 دن کی فری شپنگ آپ کو ملے گی. یعنی کہ اراؤنڈ 3 مہینے تک جا رہا ہے. اراؤنڈ 3 مہینے بھی نہیں, یعنی کہ 2 مہینے اور 1 مہینہ تھوڑا سا کم, 10 دن کم یا 5 دن کم ایسے جا رہا ہے. یہ تھی آج کی سمپل ویڈیو جس کے اندر ہم نے دراز ریوارڈ وغیرہ سیکھا. اور اسی کے ساتھ اگلی ویڈیو کے اندر ایڈوانس کلاسیں شروع ہونے والی ہیں. ایڈوانس کلاس اندر میں آپ کو سب چیزیں بتاؤں گا. آپ کو کمیشن کس طریقے سے ایڈجسٹ کرنا ہے. اسی کے ساتھ ایڈوانس کلاس کے اندر اپنی جو دراز کا جو ہے پورٹل جو ہے یعنی کہ ہب جو ہے وہ کس طریقے سے چینج کر اور اسی کے ساتھ جتنے بھی کمیشن وغیرہ ہے. آج کی ویڈیو کے لیے اتنا کافی. امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو اچھی پسند آئی ہوگی. اسی کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو کے اوپر چلتے ہیں. اللہ حافظ.